इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नए वीडियो की अपडेट। और फरमाए, एक खातून अपनी गोद को बच्चे से खाली होता तो देख सकती है, लेकिन अपनी औलाद की तकलीफ गवारा नहीं कर सकती, अपनी औलाद की मुसीबत गवारा नहीं कर सकती, अपनी औलाद की मुश्किल गवारा नहीं कर सकती। माँ वो है जिसकी मोहब्बत में न कोई बनावट है, माँ वो है जिसकी ममता के अंदर कोई रियाकारी नहीं है। हर मोहब्बत के अंदर रियाकारी हो सकती है, हर मोहब्बत के अंदर मफाद हो सकता है, हर मोहब्बत के अंदर दिखावा हो सकता है, हर मोहब्बत के अंदर दुई हो सकती है। एक माँ बाप की मोहब्बत है जिसमें कोई बनावट नहीं, जिसमें कोई रियाकारी नहीं, जिसमें कोई दिखावा नहीं, उसमें इखलास ही इखलास होता है, उसके अंदर मामला खालिस हुआ करता है। लेकिन अल्लाह अकबर, एक माँ अपने बच्चे को सीने से लगाकर कभी मेरा चांद कहती है, कभी मेरा बेटा कहती है, कभी मेरा फूल कहती है, कभी मेरा राजा कहती है, कभी मेरा बादशाह कहती है। मुझे बताओ, एक माँ अपने बच्चे के लिए सब कुछ कुर्बान करती है। अगर बच्चा खिलौने मांग ले, माँ के अंदर ताकत न हो, फिर भी माँ अपने बच्चे को जैसे तैसे करके उसका मुतालबा पूरा करती है। बच्चा माँ से चाहे जो मांगे, माँ उसको देने की कोशिश करती है, उसकी झोली भरने की कोशिश करती है, उसके मुतालबात पूरा करने की कोशिश करती है। बच्चा रोता है तो माँ बेचैन हो जाती है, बच्चा रोता है तो माँ बेकरार हो जाती है। ऐ ममता की मारी माओ, आज मैं तुमसे एक सवाल करना चाहता हूं, इसलिए कि मेरा मुकम्मल बयान इस वक्त माओ के साथ है। जो माएं बन चुकी है उनके साथ भी है, जो मुस्तकबिल में माँ बनने वाली है उनके साथ भी है। आप मुझे बताएं, एक माँ अपनी औलाद के लिए सब कुछ ला करके देना पसंद करती है, औलाद के लिए हर गम पी करके औलाद को खुशी अता करती है। ए अपने बेटे को चांद कहने वालियों, ए अपने बेटे को बादशाह और राजा कहने वालियों, ए अपने बेटे को मेरा गुलाब और मेरा फूल कहने वालियों, ए अपने बेटे के लबों को चूमने वालियों, ए अपने बेटों के, अपनी औलाद की पेशानी को और उनके गलों को बोसा देने वाली मेरी बहनों, मुझे बताओ, अगर जीने के ऊपर तुम्हारे बच्चे को कोई खड़ा कर दे और बच्चा गिरने के करीब हो, अगर सास ने खड़ा किया तुम उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाती हो, अगर शौहर ने लापरवाही की तुम उससे भिड़ने के लिए तैयार हो जाती हो, तुम अपनी औलाद को अकेले नहीं छोड़ती। मुझे बताओ, अगर तुम्हारी औलाद के बारे में कोई ये कहे कि इसको आग में डाल दे, मेरी बहन बता क्या तू आग में डालेगी? ऐ मेरी बहनों बताओ, जब तुम्हारी ममता इतनी मशहूर है, तुम्हारी मोहब्बत इतनी मशहूर है, अल्लाह अकबर, तुम अपनी औलाद के लिए हर गम पीती हो, हर तकलीफ बर्दाश्त करती हो, बताओ क्या तुम अपनी औलाद को मुश्किल में देख सकती हो? क्या अपनी औलाद को कांटों पर चलता देख सकती हो? क्या अपनी औलाद को आग में जलता देख सकती हो? एक माँ खुद को जलाकर अपनी औलाद को बचाने की कोशिश करती है, एक माँ खुद को कांटों पर चलाकर अपनी औलाद को नंगे पैर कांटों पर चलने से बचाती है। मुझे बताओ, ऐ खातून जन्नत की कनीजों, जब तुम अपनी औलाद को दुनिया की आग में देखना गवारा नहीं कर सकती, जब तुम अपनी औलाद को कांटों पर चलता देखना गवारा नहीं कर सकती, जब तुम अपनी औलाद को मुसीबत और तकलीफ में दुनिया के अंदर देखना गवारा नहीं कर सकती, तुम अपनी औलाद की बेचैनी पर बेचैन हो जाती हो, अपनी औलाद की बेकरारी पर बेकरार हो जाती हो। मेरी बहनों मुझे बताओ, तुम अपनी औलाद को जहन्नम का ईंधन कैसे बना रही हो? तुम अपनी औलाद को जहन्नम की आग की तरफ कैसे ढकेल रही हो? तुम अपनी औलाद को जहन्नम का ईंधन क्यों कर बना रही हो? आप कहेंगी हमने किस तरीके से अपनी औलाद को जहन्नम का ईंधन बनाया? याद रखे मेरी बहन, एक माँ अपनी औलाद को जन्नती भी बना सकती है, एक माँ अपनी औलाद को जहन्नमी भी बना सकती है, एक माँ अपनी औलाद को नेक और मुत्तकी भी बना सकती है, एक माँ अपनी औलाद को गुनाहगार और आवारा भी बना सकती है। माँओं का किरदार औलाद की तरबियत के अंदर कलीदी रोल रखता है, बुनियादी रोल रखता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, एक माँ
کی گود اب اولاد کی پہلی درسگاہ ہوا کرتی ہے. ماں کی گود سے بچہ جو سیکھتا ہے وہی آخر دم تک کے اسے یاد رہتا ہے. اے خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیزوں، میرے احباب نے، اختر بھائی نے مجھے بتایا کہ عبدالرزاق بھائی کا حکم ہے اولاد کی تربیت کے حوالے سے گفتگو کی جائے. ممکن ہے اعلان ہوا ہوگا تو آپ نے یہ سوچا ہوگا اولاد کی تربیت کیسے کرنا چاہیے، ہمیں یہ بتایا جائے گا. یقیناً ہم بتائیں گے، لیکن سب سے پہلے میں یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، اگر تم اپنی اولاد کو جہنم سے بچانا چاہتے ہو، جس کو اللہ نے ذمہ داری بھی دی ہے، میرا اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا وقودھا الناس والحجارہ. اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو، اہل و عیال کو جہنم کی اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. گویا کہ ماں باپ کو ذمہ داری دی جا رہی ہے، ماں باپ کو ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے. اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم سے بچاؤ. اے اولاد کی تربیت کب کریں؟ جب پیدا ہو جائے تب کریں. عام طور پر فکر یہ پیدا ہوتی ہے، عام طور پر سوچ یہ پیدا ہوتی ہے، ابھی تو میرا بچہ چھوٹا ہے، ابھی تو میری بچی چھوٹی ہے، تربیت کی ایام تو بعد میں آئیں گے. بچہ گالی دے رہا ہے، دینے دیا جائے، جب بڑا ہوگا تو سمجھا لیں گے. بچہ گانے گنگنا رہا ہے، گنگنانے دیا جائے. بچہ ناچ رہا ہے، ناچنے دیا جائے، جب بڑا ہوگا تو سمجھا لیا جائے گا. یاد رکھیں، بچے کی پیدائش سے پہلے اس کی تربیت کا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا ہے. جب بچہ ماں کے پیٹ میں آتا ہے تبھی سے تربیت کے مراحل شروع ہو جاتے ہیں. بچہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے تو ماں کے پیٹ میں رہتے رہتے وہ بچہ ماں کے حرکات و سکنات کو دیکھتا ہے، ماں کے شب و روز کو دیکھتا ہے، ماں کے رات و دن کو دیکھتا ہے. جب ایک بچہ ماں کے پیٹ میں 4 مہینے کے حمل کی حیثیت سے ہوتا ہے، یعنی 3 چلے اس پر گزر جاتے ہیں، تو بچے کے اندر جان پیدا ہو جاتی ہے. پھر وہ ماں کو دیکھتا ہے، ماں کیا کر رہی ہے، ماں کیا بول رہی ہے، ماں کیا سوچ رہی ہے. ماں کی سوچ کا اثر بچے پر پڑتا ہے، ماں کی فکر کا اثر بچے پر پڑتا ہے. یہاں حیا کے پردے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. آج سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے. جب کسی عورت کے شکم کے اندر حمل رہتا ہے تو ڈاکٹر یہ مشورہ دیتا ہے اس کو ٹینشن نہیں دینا. کیوں ٹینشن نہیں دینا؟ اس لیے کہ اگر ٹینشن دو گے تو بچے کے دماغ پر اس کا اثر پڑے گا. آپ مجھے بتائیں آخر ماں کا ٹینشن بچے کے دماغ پر کیسے پڑ سکتا ہے؟ لیکن ڈاکٹر کہتا ہے تو آپ مانتے ہیں اگر بچے پر ماں کے ٹینشن کا اثر پڑ سکتا ہے تو ماں کی سوچ کا اثر نہیں پڑ سکتا. بلکہ کبھی کبھی تو اگر کسی عورت کے شکم میں بچہ ہے اور اسے صدمہ دیا جائے تو وہ بچہ گر بھی جا سکتا ہے، وہ بچہ ہلاک بھی ہو سکتا ہے. آپ مجھے بتاؤ، بچہ ماں کے دماغ میں تو نہیں رہتا، بچہ ماں کے پیٹ کے اندر رہتا ہے، لیکن اللہ نے ایسے کنیکشن جوڑ دیے ہیں. ماں کی سوچ کا اثر بچے پر، ماں کی فکر کا اثر بچے پر، ماں کے دماغ کا اثر بچے پر، ماں کی غذا کا اثر بچے پر، ماں کے بول کا اثر بچے پر، ماں کی فکر کا اثر بچے پر، ماں کی گنگناہٹ کا اثر بچے پر، ماں کی راتوں کا اثر بچے پر، ماں کے دن کا اثر بچے پر. گویا کہ ایک ایک لمحے کا اثر بچہ ماں کے پیٹ کے اندر قبول کرتا ہے. ماں کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ میرا بچہ مجھے دیکھ رہا ہے، میری حرکات و سکنات کو دیکھ رہا ہے، میرے شب و روز کو دیکھ رہا ہے، میری فکر کو دیکھ رہا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، جو تم ایام حمل میں سوچتی ہو وہ سوچ بچے کے دل و دماغ میں منتقل ہوتے ہیں. جو فکر کرتی ہو وہ افکار و نظریات اس کے دل و دماغ میں منتقل ہوتے ہیں. اسی لیے تو اردو بولنے والی ماں کا بچہ اردو بولتا ہے، گجراتی بولنے والی ماں کا بچہ گجراتی بولتا ہے، انگلش بولنے والی ماں کا بچہ انگلش بولتا ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں، بچوں کی پیدائش کے بعد ان کی تربیت کا منصوبہ نہ بنانا. جب بچہ تمہارے شکم میں آ جائے اسی وقت محتاط ہو جانا، اسی وقت احتیاط سے کام لینا. اس لیے کہ ماں کے شکم میں بچہ آ کر ماں کو مکمل طور پر گویا کے دیکھتا ہے اور اس کو دنیا میں آنے کے بعد فالو کرتا ہے. کیا تم نے نہیں سنا امام اہل سنت الملفوظ شریف میں فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا بابا قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ اکبر میرے خواجہ سرکار غریب نواز کے
माया नाज खुलफा में खलीफा हैं, सरकार गरीब नवाज के जान नशीन है। आपकी उम्र अभी 4 साल की हुई है, आपकी बिस्मिल्लाह ख्वानी का मामला है। अल्लाह अकबर। हजरत काजी हमीदुद्दीन नागौरी को इल्हाम किया जाता है, हमीदुद्दीन जा और मेरे बरगजीदा बंदे की बिस्मिल्लाह ख्वानी की महफिल में शरीक हो जा। काजी हमीदुद्दीन नागौरी की उम्र बड़ी है, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अभी 4 साल के बच्चे हैं। फिर क्या होता है, काजी हमीदुद्दीन नागौरी महफिल में आ जाते हैं। बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़े सूफिया महफिल के अंदर मौजूद है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नन्हे से बच्चे की शक्ल में लाकर बिठाए जाते हैं। काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह यूं कहते हैं, बेटे पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे ही मेरे ख्वाजा को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ाया गया, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को आपने औज़ बिल्लाह से शुरू किया और मुकम्मल 15 पारे पढ़े। जब 15 पारे आपने सुनाए, 15 पारे सुनाने के बाद काजी हमीदुद्दीन नागौरी कहते हैं, शहजादे और सुनाओ। फरमाया नहीं, बस इतने ही सुनाता हूं, इसलिए कि जब मां के पेट में था मेरी मां 15 पारों की हाफिजा थी। उसने मैंने अपनी मां से सुन करके 15 पारों को याद किया। इसके आगे नहीं सुनाता। जानते हैं यही काजी हमीदुद्दीन नागौरी एक दिन वो था जब कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को बिस्मिल्लाह पढ़ाने आए थे, लेकिन कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की ये मां का किरदार था, इतनी बुलंदी पर पहुंचाया कि बिस्मिल्लाह पढ़ाने वाला उस्ताद मेरे बाबा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मुरीद भी हो जाता है और खलीफा भी हो जाता है। आज भी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के कदमों के अंदर काजी हमीदुद्दीन नागौरी का मजार मौजूद है और बताया जा रहा है कि इतना बड़ा इल्म वाला, अल्लाह अकबर, मां की अच्छी परवरिश करने की बरकत से वो भी मेरे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मुरीद और खलीफा होता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरह का वाकया सरकार गौसे पाक मेरे आका के बारे में भी मशहूर है। हुजूर गौसे पाक ने पहली ही महफिल के अंदर 17 पारे सुनाए थे। जब आपसे पूछा गया अब्दुल कादिर आगे पढ़ो, फरमाते मेरी माँ 17 पारों का विर्द किया करती थी, माँ से सुन करके मैंने याद कर लिया। ऐ खातूने जन्नत की कनीजो, मुझे बताओ, अगर माँ कुरान की तिलावत करे तो बच्चा दुनिया में आकर के कुरान मुकद्दस की तिलावत को सुनाता है। आज की माएं अल्लाह अकबर अपने बेटे को आलिम देखना चाहती है, आज की माएं अपने बेटे को शेख तरीकत देखना चाहती है, आज की माएं मुबल्लिगीन को खिताब करता सुन करके दुआएं करती है, काश मेरा बेटा भी ऐसा बन जाए। अल्लाह करे आपका बेटा ऐसा ही बने। आप मुबल्लिगात को खिताब सुन करके, मुबल्लिगात का खिताब सुन करके दुआएं करती होगी, अल्लाह मेरी बेटी भी ऐसी बन जाए। लेकिन ऐ खातूने जन्नत की कनीजो, अगर माँ बच्चे को शिकम में रखकर कुरान की तिलावत करती है तो औलाद भी कुरान की तिलावत करती है। लेकिन अगर माँ बच्चे को शिकम में रखकर फिल्मी ड्रामे देखेगी, माँ बच्चे को शिकम में रखकर सास बहू का सीरियल देखेगी, माँ बच्चे को शिकम में रखकर फिल्में देखेगी, नंगे हीरो और हीरोइन को नाचता हुआ देखेगी, आप मुझे बताएं दुनिया में आकर के बच्चा करेगा क्या? दुनिया में आकर के बच्चा क्या गुल खिलाएगा? ऐ खातून जन्नत की कनीजो, पहली चीज जिस वक्त मुराद से होना उस वक्त से एहतियात शुरू करना। बल्कि मैं तो ये अर्ज करता हूं, मुराद से होने की क्या बात है, हम मुसलमान हैं, जैसे ही शऊर की मंजिल पर कदम रखो अपनी जिंदगी के अंदर इनकलाब पैदा करो। एक मुत्तकी और पारसा औरत की हैसियत से अपनी जिंदगी को गुजारो, इसलिए कि मां बीज है, मां बीज है। जैसा बीज जमीन में बोया जाता है वैसा ही पौधा नजर आता है। क्या आपने कभी देखा, आपने बीज इमली का बोया और आम का पेड़ पैदा हो गया, आपने आम का बीज बोया और गुलाब का पौधा पैदा हो गया? ऐसा कभी नहीं हो सकता। ये ख्याल खाम ख्याली है, इसलिए अपने आप को तब्दील करो। आज तो हाल ये है, अल-अयाज़ु बिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, औरतें निकाह से पहले अपने मंगीतर से बातें करती है। ऐसी मां को गौसुल आजम जैसा बेटा कैसे मिल सकता है? क्या तुमने ये बात नहीं सुनी? कितनी मशहूर वो बात है, मेरे गौस की अम्मी जान आज जिनके नाम के डंके बज रहे हैं, जिनकी ठोकरों से मुर्दे जिंदा हुए, वो भूखे रहे तो मेरा अल्लाह कस्में दे दे करके उनको खिलाता पिलाता है, कस्में दे दे
کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے. پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا غوث الاعظم جیسا بیٹا جس ماں کے پیٹ میں آیا اس ماں کا حال یہ تھا کہ اس ماں نے کبھی اپنے آنگن کو نہیں دیکھا. وہ ماں نے کبھی اپنے گھر کے آنگن میں قدم نہ رکھا, نہ وہ کسی کی شادی میں گئی, نہ وہ کسی کی میت میں گئی. اس نے کبھی کسی اجنبی مرد سے کوئی بات نہ سنی. اس خاتون نے کسی مرد سے کبھی بات نہ کی. آپ غور کریں, جب مائیں اس شان کی ہوتی ہے تو بیٹا غوث الاعظم جیسا ہوتا ہے. اللہ اپنے مقدس بندوں کو کسی آوارہ کی گود میں نہیں دیتا, اس لیے کہ کوئی کتنا بھی مقدس بن جائے, اگر وہ مقدس بن کر کے کھڑا ہوگا اور کوئی کہے گا چل تیری ماں تو ایسی تھی, اس کا سارا معیار گر جائے گا. میرا اللہ اپنے نیک بندوں کو ذلیل نہیں کرنا چاہتا. اللہ مقدس بندوں کو مقدس ماں کی گود میں دیتا ہے تاکہ دنیا پکار اٹھے, ارے یہ اتنا مقدس اس لیے ہے کہ اس کی ماں بھی ایسی مقدس تھی, اس کی ماں بھی پارسا تھی, اس کی ماں بھی عظیم تھی. کیا تم نے نہیں سنا سرکار امام حسن سے کسی نے کہا حسن تیری ماں بڑی اچھی تھی, آپ نے فرمایا تو نے سچ کہا, میں اس ماں کا بیٹا ہوں جس کے سر کے بال کو کبھی اس کی اولاد نے بھی نہیں دیکھا. آپ غور تو فرمائے, آج عورتیں بالوں کی نمائش کرنے چلی ہے, آج عورتیں جسم سے ٹچ کپڑے پہن رہی ہے. آپ مجھے بتائیں غوث الاعظم کی روح کتنی خوش ہوتی ہوگی جب کوئی یہ کہتا ہوگا کہ ان کے ابا نے ایک سیب کے بدلے زندگی کے برسوں مشقت میں گزارے اور ان کی امی نے کبھی پیر باہر نہ نکالا. آپ کسی بھی بزرگ کی زندگی کو دیکھیں, ان کی ماں مقدس ہے, مقدس ہے, مقدس ہے. جب ماں مقدس ہوتی ہے تو اولاد میں بھی تقدس پیدا ہوتا ہے.